बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं मुर्तज़ा डार हूँ। दोस्तों, इस वक्त एक बहस आज सुबह जब मैं मुख्तलिफ वेबसाइट्स TV चैनल्स एक्सप्लोर कर रहा था तो वो ये छिड़ी थी कि क्या तीसरी आलमी जंग जो है वो दुनिया के अंदर छिड़ने वाली है। यूक्रेन में कुछ रूस के हवाले से ऐसी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं कि मामलात इसी जानिब बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। तो मैंने सोचा कि इसमें मैं अपना भी एक व्यू आपसे शेयर कर देता हूँ और वो आप पे छोड़ देता हूँ। आप ज़रा बहुत अच्छी रिसर्च करते हैं और बड़ी ज़बरदस्त हमारे कुछ फॉलोअर्स हैं, कुछ हमारे व्यूअर्स हैं, उनकी स्टडी है, मैं उसको डेफिनेटली अप्रिशिएट करना चाहूँगा। मामला ये है कि कल रात से नो फ्लाई जोन के हवाले से एक डिबेट शुरू हो गई है और कुछ लोगों का ख्याल ये है कि बहुत जल्द यूक्रेन को नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर दिया जाएगा और वहाँ पर जंग शुरू हो जाएगी जिसमें मुख्तलिफ ममालिक कूद पड़ेंगे। और कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको थोड़ा सा इसके हवाले से बताऊँ और अमेरिका, नेटो के ओवरऑल स्टैचर और वहाँ पर मौजूद थिंक टैंक्स या जो वो लोग जो असल में अमेरिका की पॉलिसी चलाते हैं उसके हवाले से आपको अपना ओपिनियन जो है वो शेयर कर देता हूँ। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे फेसबुक पेज पर जाइए, उसको लाइक कीजिए ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ जो है वो आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन से पहुँच सकें। अच्छा दोस्तों, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये आप जानते हैं, आपसे बिल्कुल आया है तमाम तर मामलात के रूस और यूक्रेन की जंग जारी है और हालात ख़ासे कशीदा हैं। इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके मुताबिक लड़ाई, जो एक टर्म यूज़ की जाती है घुमसान की जंग, वो जारी है और हालात ख़ासे कशीदा हैं और इंटेंस होती दिखाई दे रही है लड़ाई। और ये वही ट्रेजेक्ट्री है जो हमने एक्सपेक्ट की थी। हमें लग रहा था कि इसी किस्म के जो सूरत हाल है वो बनेगी। एक मेरी असेसमेंट और है, वो ये है कि इस चीज़ के इम्कानात बढ़ रहे हैं। काफ़ी इम्कानात हैं कि ये लड़ाई जो है इससे कहीं ज़्यादा और बड़ी हो सकती है। अब सवाल ये है कि भाई कोई तीसरी आलमी जंग खुदा न खास्ता छिड़ने वाली तो नहीं है। मेरी असेसमेंट ये है कि ऐसा नहीं है, ना ऐसा होगा, क्योंकि जंग इटसेल्फ जो है वो एक महंगा काम है और बहुत सारा इसमें बिलियंस एंड मिलियंस ऑफ जो है वो डॉलर्स जुड़े होते हैं। तो दुनिया की इक़्तिसादियात फ़िलहाल इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती कि वो किसी भी जंग के मुतहम्मिल हो सकें। वही लड़ रहे हैं जिनके स्टेक्स बहुत हाई हैं। अच्छा, अब बहस ये चल रही है कि नो फ्लाई जोन यूक्रेन को डिक्लेयर किया जाता है तो जंग शुरू हो जाएगी। बहुत सारे ममालिक की, अगर नहीं किया जाता तो नहीं होगी। नो फ्लाई जोन से मतलब ये है कि अगर ये तय कर दिया जाता है कि यूक्रेन एक नो फ्लाई जोन है, यानी नो फ्लाई जोन से मुराद ये है कि वहाँ पे किसी भी किस्म की हवा के अंदर हेलीकॉप्टर, जहाज़, ड्रोन, एनीथिंग, कोई भी चीज़ जो है उसके फ्लाई करने की इजाज़त नहीं है। और अगर कोई ऐसी कोशिश करता है तो उसके ऊपर नेटो जो है वो हमला आवर हो जाएगी। नेटो ने यूक्रेन को अभी नो फ्लाई जोन डिक्लेयर नहीं किया, जिसका जिक्र कल रात ज़ेलेंस्की, जो प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की हैं यूक्रेन के सदर, उन्होंने किया एक गिले की सूरत में। और उन्होंने कहा कि ये नेटो की कमज़ोरी को जाहिर करती है कि वो इसको अभी तक नो फ्लाई जोन डिक्लेयर नहीं कर सके। और जबकि रूस ने कह दिया कि अगर आपने इसको नो फ्लाई जोन डिक्लेयर, या जिस किसी ने भी नो फ्लाई जोन इसको डिक्लेयर किया, तो वो हमें अपना दुश्मन तसव्वुर करें। अब अगर नेटो इसको नो फ्लाई जोन डिक्लेयर करता है तो नेटो में जितने मेंबरान ममालिक हैं वो तमाम के तमाम रूस के दुश्मन हैं। सो चुनाचे नो फ्लाई जोन डिक्लेरेशन या नो फ्लाई जोन डिक्लेयर किया जाना इटसेल्फ एक जंग का जो है वो एक नया रुख या एक नई समत है जो इख्तियार कर देगा। तो इस हवाले से जो कुछ कन्फ्यूजन या भाम थे, मैंने सोचा वो आपसे शेयर कर दूँ। एक चीज़, दूसरी चीज़ ये कि मैंने जिक्र किया था कि क्या कहीं कोई तीसरी आलमी जंग तो छिड़ने वाली नहीं है। एक स्कूल ऑफ थॉट है अमेरिका में, मैं आपको उसका ओपिनियन शेयर करता हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे ये शेयर करता हूँ कि जिस तरह हम हमारे यहाँ देखते हैं कि वज़ीर आज़म हैं, भारत के अंदर वज़ीर आज़म हैं, सुदूर भी हैं, और कॉन्स्टिट्यूशनली प्राइम मिनिस्टर जो है इन दोनों ममालिक के अंदर जो है वो लेके चलता है तमाम तर पॉलिसीज़, प्लानिंग वगैरह, उसके साथ इंस्टीट्यूशंस जुड़े होते हैं। अमेरिका, वेस्टर्न पावर्स के बारे में, खुसूसन अमेरिका के बारे में ये ख्याल किया जाता है कि वहाँ का सदर जो है वो एक पब्लिक को दिखाने के लिए जो है वो एक सदर होता है। बेसिकली पॉलिसीज़ उसकी ड्राइव करदा नहीं होती, उसके पीछे बैठे
تھنک ٹینکس ہیں جو اپنے ملک یعنی امریکہ یا ویسٹرن کنٹریز جو ہے اپنے ممالک کی پالیسیز کو آنے والے 25-30-50 سال کے لیے پلان کرتے ہیں، اور صدور بدلتے رہتے ہیں. یہ پالیسیز جو ہے وہ اس پلان کا حصہ بن جاتی ہیں اور چیزیں جو ہے وہ اس حساب سے آگے چلنے لگ جاتی ہیں. اب ہوا یہ یا معاملہ یہ ہے کہ امریکہ میں ایک بحث خاصی شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، اور اس بحث کا ذکر جو ہے وہ وہاں پر موجود کانگریس کے اندر بھی ہونے لگ گیا ہے. بحث یہ ہے، ماجرا یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے ریسنٹلی ابھی بہت زیادہ ہزیمت اٹھائی افغانستان میں، جو کہ میں نے آپ کو فرام دا ڈے فرسٹ کہا ہے کہ ظاہر وہ ہزیمت نہیں ہے، وہ امریکہ کا پلان ہے، وہ جان بوجھ کے ہزیمت اٹھا رہا ہے. لیکن اس بحث کو چھوڑ دیں. جو اسکول آف تھاٹ اسٹرانگ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بھائی امریکہ آپ کی پدی بول گئی ہے، آپ کی ہوا نکل گئی ہے، آپ ذلیل اور رسوا ہو گئے ہیں، اور ذلیل اور رسوا آپ یوکرینین عوام کے آگے ہو گئے ہیں، اور ان لوگوں کے آگے ہو گئے ہیں جو جب یوکرین کو آپ تگڑا کر رہے تھے یا اس کو پیمپر کر رہے تھے یا نرش کر رہے تھے تو وہ بڑے خوش تھے آپ سے اور یوکرین سے. نہ ہی آپ نے امریکہ نے اور نہ ہی نیٹو نے کسی بھی قسم کا کوئی تعاون یا ساتھ دیا ہے یوکرین کا یا یوکرین کی عوام کا. اور اس سب اسنا میں روسیوں نے ایسی یلغار کی ہے، ایسا حملہ کیا ہے کہ انہوں نے آپ کا جو ایک ہوا بنا ہوا تھا یا آپ کا جو ایک دنیا کا ایک سٹیچر تھا اس کو انہوں نے زمین بوس کر دیا. تو اب اس ساکھ کی بحالی کے لیے، اب اس سٹیچر کو ریزیوم کرنے کے لیے، اب اپنی اس بکھری ہوئی تمام تر عزت کو اکٹھا کرنے کے لیے آپ کو کچھ کرنا ہوگا، آپ کو کچھ کرنا چاہیے. اس حوالے سے بزنس انسائیڈر ایک بڑا اخبار ہے، دنیا کا بڑا لیڈنگ اخبار ہے، اور کافی اس میں تبصرے تجزیے جو ہے وہ پبلش ہوتے ہیں. بزنس انسائیڈر بھی اس حوالے سے لکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یو ایس کے حلقوں کے اندر یہ بحث جاری ہے کہ امریکہ اور روس کے مابین کسی بھی لمحے یا کسی بھی وقت ڈائریکٹ جنگ شروع ہو سکتی ہے. اور اس کی وہ ایک بڑی وجہ یہ کہتے ہیں کہ روس اس چیز سے سخت نالاں ہے، اور ابھی وہ کسی موقع کا انتظار کر رہا ہے، اور وہ نالاں اس چیز سے ہے کہ بذریعہ پولینڈ، بذریعہ نیٹو سمہاؤ یوکرینی فوج کی مدد کی جا رہی ہے، جس کے حوالے سے کوئی بھی سبسٹینشیل ایویڈنس اگر جلدی سامنے آ جاتا ہے یا کوئی بھی ایسی چیز جو ایک بہانہ بنتی ہے تو یہ افواج آمنے سامنے ہو سکتی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ روس ایک جوہری طاقت ہے، اور یہ بات بھی آپ جانتے ہیں کہ امریکہ بھی ایک جوہری طاقت ہے. آپ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ اس وقت یورپ پورا جو ہے وہ اس جنگ کی وجہ سے ایک ایسے سچویشن میں مبتلا ہے کہ نہ وہ اس کو اگل سکتا ہے اور نہ ہی اس چیز کو کھا سکتا ہے. نہ ہی وہ اس وقت روس کے ساتھ جنگ لڑ سکتا ہے اور نہ ہی مکمل پیچھے ہٹ سکتا ہے. اگر وہ مکمل طور پر پیچھے ہٹ جاتا ہے یوکرین کی سپورٹ سے تو دنیا کو یہ بات سمجھ آنی شروع ہو جائے گی کہ ایسی کسی بھی سختی کا یا ایسی کسی بھی سو کالڈ سپر پاور کا صرف ایک ہوا ہی ہے. آپ اگر اس کے سامنے سیدھے کھڑے ہو جائیں، ریٹیلیشن دکھائیں تو وہ کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتی. اور دوسرا یہ کہ اگر وہ اس کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں یا حملہ کر دیتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ایک نئی مصیبت کو ویلکم کر لیں گے، پیسہ بھی جائے گا، لوگ بھی مریں گے اس کے اندر، اور دنیا سے جو ہے وہ بہت ساری ہزیمت جو ہے ہمیں وہ بھی اٹھانی پڑے گی. تو ایک ایسی سچویشن سی کریٹ ہو جاتی ہے نارملی ایسی کنڈیشنز کے اندر، جس کو ٹیکل کرنا جو ہے وہ ایک انتہائی مشکل سی بات ہو جاتی ہے. اس چیز کے امکانات میرے نزدیک بالکل بھی نہیں ہیں کہ کوئی تیسری عالمی جنگ خدا نخواستہ جو ہے وہ چھڑ جائے گی. البتہ اس چیز کے امکانات اب یہ ہیں کہ 2-4 ممالک جو ہے وہ آمنے سامنے ہو سکتے ہیں، اور ان 2-4 ممالک کے اندر ایک سائڈ پہ روس ہی رہے گا اور دوسری سائڈ پہ امریکہ، پولینڈ، نیٹو کی افواج جو ہے وہ کچھ نہ کچھ محاذ رائی کر سکتی ہیں. اس کے امکانات موجود ہے، اور اس کی وجہ یوکرین نہیں ہے، اس کی وجہ اس کی بگڑتی ہوئی ساکھ ہے، اس کی ڈیمیجنگ ہوتی جو اس وقت پوزیشن ہے وہ ہے. بہرحال کوشش کریں گے کہ آپ کو خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.